अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी। उम्मीद करती हूँ आप खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो गाइज़, आज मेरा ये व्लॉग बनाने का मकसद ये है कि मैं एक तो तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जिन लोगों ने मेरे लिए आवाज़ उठाई, मेरे लिए हक़ की आवाज़ उठाई, मेरा साथ दिया। मुझे पता ही अब चला है कि लोग मुझसे कितना प्यार करते हैं, आप लोग मुझसे कितना प्यार करते हो। ख़ास तौर पे इतने लोगों ने, और सबसे पहले वो कहते हैं ना कि हमारे सराइकी में कहते हैं अपने ही शरीक होंदन, अपने अगर नाल खड़ वञे तो बंदा कल्ला ठीक है कि नहीं मरदा। जो जिवें एक होंदे कि एक जुट होसो तो ताको कोई कहना होसी मारण वाला, अगर तुसां खिंड पुंड वेसो, बिखर वेसो तो ताको हर कोई मरे सी। तो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी असद कैफ़ी मेरे भाई, आप मुझे बहन कहते थे हमेशा। आपने अपना हक़ अदा किया, आप मेरे हक़ के लिए बोले, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। उसके बाद लाला वहीद खां, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ दिल से कि आप लोगों ने मेरे हक़ के लिए बात की, क्योंकि जो मेरे साथ मसले हुए आप उसमें नहीं थे। आपने बड़े ज़बरदस्त तरीके से बात की, क्योंकि आपने कहा कि अगर उसका कसूर है तो वो माफ़ी मांगे, उसको चाहिए वो माफ़ी मांगे। आपने मेरा दिल जीत लिया है। आप लोगों को मैं एक बात बताना चाहती हूँ, मैंने कभी भी ये नहीं कहा, मैं इदारे को अपना मसला बताती रही। मेरी एंड तक जब भी बात हुई है मैंने कभी भी नहीं कहा कि पुन्नू को काम से निकाल दिया जाए, पुन्नू उस इदारे में काम ना करे, मैंने कभी नहीं कहा। क्योंकि बड़े से बड़ा मुजरिम भी होना, अल्लाह ताला अगर उसको रोज़ी रोटी दे रहा है तो हम कौन होते हैं किसी की रोज़ी रोटी छीनने वाले। तो हमारे बड़ों ने, हमारे उस्तादों ने हमें कभी नहीं सिखाया कि आप किसी की रोज़ी रोटी के दुश्मन बनो। साढ़े सराइकी दे विच एक कहावत है, हमेशा ज़ेर रहो ज़बर ना बनो ना तो पेश पाए वैसी। आप हमेशा ज़ेर रहें, ज़बर ना बनना, वरना पेश पड़ जाएगी। अगर आप किसी के साथ सख्ती करोगे, किसी के साथ नाइंसाफ़ी करोगे, तो फिर बदले में आपके साथ भी नाइंसाफ़ी हो सकती है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने कभी नहीं कहा कि पुन्नू को काम से निकलवा दिया जाए, या मेरा व्लॉग बनाने का मकसद ये भी नहीं था कि पुन्नू को निकलवा दिया जाए। मुझे जो तकलीफ़ थी, जो मेरे साथ मसला, वो मैंने बयान किया, आप सबको बताया। काफ़ी सारे लोग जो है ना उसको दूसरी तरफ लेके जा रहे थे। मैं बहुत कुछ मैं कहना चाहती थी आप लोगों से, लेकिन जब मैंने देखा कि वो दूसरी तरफ लेके जा रहे हैं कि जी मैं व्यूज़ के लिए ऐसा कर रही हूँ, तो आप यकीन करें मैं उस दिन के बाद मैंने एक बात सोची है कि इंसान अपने हक़ के लिए बात करे तो भी बुरा उसको कहा जाता है, अगर अपने हक़ के लिए ना बोले तो भी उसको बुरा कहा जाता है कि तुम्हें बोलना चाहिए था, तुम्हें आवाज़ उठानी चाहिए थी। मैं अपने आफ्ताब साहब की बात एक करती हूँ, अब मेरे भाई हैं, वो मेरे उस्ताद हैं। उनकी क्लास में बैठ के मैं सिर्फ काम करने के लिए, एक्टिंग करने के लिए नहीं जाती थी। यकीन करें मैं ये समझती थी सामने हमारे उस्ताद बैठे और मैं क्लास में बैठी हूँ। वो जो बात समझाते थे वो यहाँ पे नक्श हो जाती थी। उन्होंने एक दफ़ा बात की कि इंसान कोई भी है, चाहे वो अमीर है, गरीब है, अगर उसके साथ बुरा होता है अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाए। और दूसरी बात वो ये कहते थे कि कोई भी इंसान जितना बड़ा जुर्म कर दे, अगर एक जगह पे वो अपनी चालें चल के, अपनी चक्करबाजियाँ करके बच जाएगा, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा, ऐसी कोई घुमर गिर आएगी, वो ऐसे गुनाह में फंसेगा जो गुनाह उसने किया भी नहीं होगा, लेकिन उसको वो पिछले गुनाह की सज़ा उसके आगे ज़रूर आएगी, वो अपना जवाब देगा। तो ये मेरे उस्ताद का ही कहना है। तो मैंने सारी बातें देखी, मैंने लोगों की बातें सुनी। तो उसके बाद आप लोगों को याद होगा मैंने बड़ी मुश्किल से, मैं फिर बाद में मैंने ये भी सोचा कि मेरे साथ जो हो रहा था, मेरे साथ जो भी हुआ है, मुझे नहीं बताना चाहिए था, मुझे नहीं कहना चाहिए था। जिस तरह भी दुख मैंने पहले सहे या इतने अरसे से मैं बर्दाश्त कर रही थी, मैं बर्दाश्त करती, मुझे आवाज़ नहीं उठानी चाहिए थी। क्योंकि जो इंसान आवाज़ उठाता है उसके बारे में अगर 4 बंदे उसके हक़ में बात करते हैं तो 10 बंदे उसके ख़िलाफ़ उठ के बात करते हैं। तो मुझे दुख बड़ा हुआ, लेकिन मैंने उसी वक्त ये फ़ैसला किया कि मैं अपना हर फ़ैसला अपने रब पे छोड़ती हूँ, और वो ही बेहतर करने वाला है, वही मेरे हक़ में जो भी होगा, जिस तरह भी होगा, बेहतर होगा। मैं और एक और बात, अपने बड़े फ़नकार जो हमारे हैं वो हमें एक बात बताते थे, मैंने उस्तादों के साथ बाकायदा काम किया है। हमें वो कहते थे कि एक आम इंसान होता है, जो एक फ़नकार होता है जिसको हकीकी मानी काम से जुनून है, लगन है, कुछ सीखने की लगन है। जब वो परफॉर्म करता है तो वो सिर्फ अपने लिए नहीं कर रहा होता, वो अपनी आवाम के लिए कर रहा होता है। फ़नकार आवाम की मीरास होता है। तो आप लोग ही हैं, हमें बनाते हैं,
آپ لوگ ہی ہیں ہمیں، اگر نہیں دیکھنا چاہیں گے تو آپ لوگ ہی ہیں ہمیں بتاتے ہیں۔ تو میں سب سے پہلے آپ لوگوں کا اتنا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ میں یقین کریں، میں جس وقت سوچتی ہوں، میں دیکھتی ہوں کہ آپ میرے حق کے لیے اتنا لوگ بات کر رہے ہیں، میرے بارے میں اتنا لوگ بول رہے ہیں، میں دل سے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ خاص طور پہ انڈیا سے بھی کافی سارے لوگ میرے حق میں بات کر رہے ہیں، مجھ سے پیار کرتے ہیں، میں سب کی محبت کا، پیار کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اور ایک اور بات میں بتاتی چلوں، یہ جتنا بھی معاملات چل رہے تھے یا جو ہوا، اس میں آفتاب صاحب کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے، وہ میرے استاد ہیں، میرے بھائی ہیں۔ مجھے پتہ ہے جس دن بھی میرے استاد کو، میرے بھائی کو حقیقت پتہ چلی، اس دن وہ میرے ساتھ انصاف ضرور کریں گے۔ میں پھر بھی یہی کہتی ہوں کہ پنو کو کام سے نہ نکالیے گا، وہ معذرت کر لے، وہ دل سے معذرت کر لے، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کی روزی روٹی میری وجہ سے ختم ہو۔ یا آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ کبھی یہ نہ کہنا کہ اس کو کام سے نکلوا دیا جائے۔ اس نے جو کیا، اگر وہ نہیں بھی مانے گا تو وہ ذات تو ہے نا، اوپر والی ذات ہے، وہ دیکھ رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ انصاف ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور باقی مجھے ادارے نے جو انتظامیہ ہے، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ہم سے فری ہیں، آپ اپنا کہیں بھی جائیں کر سکتی ہیں کام، مجھے انہوں نے جواب دیا۔ تو دیکھیں، میں اس دن کے بعد اگلے دن ہی مجھے کام کے لیے کال آ گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک در بند ہوتا ہے تو 100 در کھلتے ہیں۔ تو میرا رزق بند تو نہیں ہوا، میرا رزق تو چل رہا ہے، مجھے کام بھی مل گیا۔ مجھے سب سے زیادہ آپ لوگوں کا پیار ملا ہے، آپ لوگوں کی محبت ملی ہے، جو میں اگر یہ میرا معاملہ سامنے نہ آتا تو مجھے لوگوں کی محبت کا پتہ بھی نہ چلتا کہ میرے حق کے لیے لوگ اتنا فائٹ کر رہے ہیں، میرے لیے اتنا بول رہے ہیں۔ میں یقین کرو، یہ فائٹ میں اکیلی لڑ رہی تھی، مجھے پتا تھا میرا شاید کوئی ساتھ نہ دے، لیکن میں سلوٹ کرتی ہوں کیفی بھائی، آپ نے میرا ساتھ دیا، بھائی لالا آپ نے میرا ساتھ دیا۔ کیفی بھائی ہمارے ایک ایسے آرٹسٹ ہیں، میں جب شروع میں آئی تو میں یہ بھی بتاتی چلوں، آفتاب صاحب ہمارے استاد ہیں، مجھے سب سے زیادہ جھاڑیں پڑیں کیونکہ مجھے پراپر کام نہیں آتا، ابھی بھی نہیں آتا، لیکن جو بھی مجھے وہ سمجھاتے تھے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تھی کہ باس کیا کہہ رہے ہیں۔ تو مجھے جب ڈانٹ پڑتی تھی نا، میں رونے لگ جاتی تھی۔ تو واحد کیفی بھائی ہیں جو اٹھ کے کہتے ادھر میں تجھے بتاتا ہوں، ادھر نا، رو رہی ہو مت رو، ادھر۔ تو وہ مجھے سمجھاتے تھے۔ کیفی بھائی میں ایک ایسا ٹیلنٹ ہے کہ وہ کند ذہن انسان بھی ہے نا، اگر ایک آرٹسٹ کو نہیں آمد ہو رہی، نہیں سمجھ آ رہی، وہ تھتوں سے بھی بلوا لیتا ہے کیفی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کس کو بلوایا اس نے۔ تو وہ اس طریقے سے سمجھاتا ہے، وہ بندہ اس طریقے سے، وہ کیفی بھائی سمجھاتا ہے کہ پوری ایک انٹری سمجھ آتی ہے، پورا اپنا رول، اپنا کردار سمجھ آتا ہے۔ کیفی بھائی نہ صرف ایک اچھے آرٹسٹ ہیں، ان کے اندر ایسی صلاحیت ہے، وہ بہت اچھے ڈائریکٹر ہیں، وہ سمجھا سکتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ میرے دکھ کو سمجھا، ان کو پتہ ہے کہ میں کیسی ہوں، میری نیچر کیسی ہے، وہ سمجھتے ہیں۔ مجھے کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تھی، میں کہتی تھی کیفی بھائی مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی، میں کیسے کروں؟ وہ کہتے تھے کہ اس طرح کر لو۔ وہ مجھے جس طرح کا مشورہ دیتے ہیں وہ میرے بعد میں بڑا کام آتا ہے۔ تو میں ان کو سلوٹ کرتی ہوں، میرے حق میں بولنے کے لیے آپ کا احسان ہے۔ وحید لالا تھینک یو، آپ لوگ میرے حق میں بولے، باقی جتنا لوگ میرے حق میں بولے میں سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اینڈ میں یہی کہنا چاہتی ہوں، میں اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کروں گی، میں بس صرف شکریہ ادا کرنے کے لیے اس ٹاپک پہ، میں نے صرف شکریہ ادا کرنے کے لیے یہ ولاگ بنایا ہے۔ باقی میں اس ٹاپک کو یہیں میں نے سٹاپ کر دیا، میں نے اپنا معاملہ اپنے رب پہ چھوڑ دیا ہے۔ میرا رب بہتر کرنے والا ہے، رب ہے وہی سب بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو بس آپ لوگ ایسی اپنی محبت، ایسی اپنا پیار ہمارے ساتھ بنائی رکھیے گا، اپنی محبتیں، اپنے پیار ایسے ہی ہمیں دیتے رہیے گا۔ میں محنت کروں گی، میں مزید آگے بڑھوں گی اور کوشش کرتی رہوں گی کہ آپ کے لیے، آپ لوگوں کے لیے اچھا کام کرتی رہوں۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرے نئے دیکھنے والے جتنے بھی ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور ٹلی کھڑکا کے رکھیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو کے ساتھ ملوں گی، اس ٹاپک پہ نہیں، کسی اور ٹاپک پہ۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔